أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لبياتها دعاء kita manna meri لبياتي يا دعاء كتمنى به زندگی شمع صورت خدایا میری زندگی شمع کی صورت خدایا میری دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے دور دنیا کا میرے غم سے اندھیرا ہو جائے ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت او میرے دم سے میرے وطن کی زینت جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت زندگی ہو میرے پروان کی صورت یا رب زندگی ہو میرے پروان کی صورت یا رب علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا او میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا اللہ ہر برائی سے بچانا مجھ کو میرے اللہ ہر برائی سے بچانا مجھ کو ایک جو راہ اسی راہ پہ چلانا مجھ کو میرے جو راہ ہے اسی راہ پہ چلانا مجھ کو آتی ہے دعا بن
की तमन्ना मेरी लबे आती है दुआ की तमन्ना मेरी। शम्मा की सूरत खुदाया मेरी जिंदगी शम्मा की सूरत खुदाया मेरी। लिए महफिल कोने में सजी है, फिरदौस बनी जिसके वसीले से बनी है। वो हाशमी मक्की मदनी जुल अरबी है। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। वो मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक मंसूब है जिससे वरफ़अना लक ज़िक्रक। वो हाशमी मक्की मदनी अरबी है। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। वो मेरा नबी है। उस ज़ात का कुरआन में ज़िक्र चली है। उस ज़ात का कुरआन में ज़िक्र चली है। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। वो मेरा नबी है। रब्बी जल्लल्लाह माफ़ी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला। बेदीनों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफ़ी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। सिमत नबी अबू जहल गया आका से उसने ये कहा, गर्ह नबी बदला उज़रा मेरी मोती में है क्या। सिमत नबी अबू जहल गया आका से उसने ये कहा, गर्ह नबी बदला उज़रा मेरी मुट्ठी में है क्या। आका का परवान हुआ और बदले रहमान हुआ। मुट्ठी से पत्थर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफ़ी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। अपनी बहन से बोले उमर ये तो बता क्या करती थी। मेरे आने से पहले क्या चुपके पढ़ती थी। अपनी बहन से पूछ उमर ये तो बता क्या करती थी। मेरे आने से पहले क्या चुपके पढ़ती थी। बहन ने जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा, दिल में उमर का बोल उठा ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफ़ी क़ल्बी